don't see any hand raised. Musarrat Misbah is a wonderful person, mashallah. Musarrat Misbah के लिए आप प्लीज बैठिए. हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं, लेकिन मैं पहले चाहूँगी रूबी और आलिया डाल के उन लोगों की हेल्प कर सकते हैं जो पीछे बैठे हुए हैं और पेन में हैं इंशाल्लाह. तो आप अपना जो हमारा दिल और दिमाग सारा इकट्ठा मिल के इस इवेंट में हम बहुत अच्छी डोनेशन इकट्ठी कर लें उनके लिए. सो जस्ट पुट योर फुल एफर्ट जो हम कर सकते हैं उसके लिए. थैंक यू जी. रूबी के लिए काफ़ी है, बस इतना ही काफ़ी है, बोल दिया. Good job, Aisha. I'm so impressed all the time. तालियां. अभी हमें आयशा ने आप लोगों को कहा है तालियां बजाया करें. आपको पता है प्रॉफिट मोहम्मद की एक हदीस है कि लोगों को खुशखबरियां पहुंचाया करें. तो आप खुशखबरी पहुंचाइएगा आज हमें, और डोनेशंस में दिल खोल कर हमारी मदद करिएगा. चलिए जी, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं मुसर्रत के साथ. मुसर्रत, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, मैं यहाँ खड़ी हूँ और मैं आपसे सवाल कर रही हूँ और उसके बाद माइक आपके पास होगा. थोड़ा सा हम पहले ये बुशरा आपा से बात करते हैं. जी जो बिल्कुल. चलिए फिर आप बीच में आपसे हम करते रहेंगे बात. मुसर्रत, आप बताइए कि आप इस फील्ड में आई और कैसे आई और आपको क्या क्या चैलेंजेस पेश आए, और अब आप यहाँ हमारे जो इतने प्यारे प्यारे गेस्ट यहाँ आए हैं उनसे आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं? कोई म्यूजिक ऐसा कर देंगे प्लीज. Can someone इसके बारे में बताती हूँ, जिसके बारे में शायद आपने सुना तो ज़रूर होगा, पढ़ा भी होगा और कभी देखा भी होगा, लेकिन उसकी तफसीलात आपको इस तरह से नहीं पता होगी, क्योंकि पिछले 18-20 साल से मैं डेफिलेक्स स्माइल अगेन फाउंडेशन के नाम से जो ऑर्गेनाइजेशन रन कर रही हूँ, वो यानी कि 2003 से उसमें उन खवातीन की चली जाऊँगी और अब तक क्या कुछ हो चुका है वो भी बताऊँगी. सो 2003 में जब आपको पता है कि मेरा जो बिज़नेस है, मेरी जो फील्ड है वो ब्यूटी की है, और उसमें हम सिर्फ खूबसूरती की बात करते हैं, हम मेकअप की बात करते हैं, एक दाना निकल आया और इस तरह की छोटी छोटी परेशानियाँ जो कि जिनके साथ हो रहा होता है उनको बहुत बड़ा लगता है. सो एक दिन एक बच्ची जो थी शाम के वक्त, जबकि मैं बिल्कुल अपने ऑफिस से बाहर जा रही थी, तो वो आई, उसने बुर्का पहना हुआ था, उसका चेहरा जो था वो क्लैड था विद अ वेल, एंड उसने मुझे कहा कि मेरी मदद करें. सो ऐसे बेटा आप कल आ जाइएगा. कहती नहीं, आप जो इतनी बड़ी ब्यूटिशियन बनी हुई थी मुझे ठीक करें. और उन्होंने अपना नकाब हटा दिया. जब उन्होंने नकाब हटाया तो मैं खड़ी थी और मैं बैठ गई, क्योंकि मुझे ऐसे लगा कि मेरे पाँव में जान नहीं है. मेरे सामने एक बच्ची थी, एक लड़की थी जिसका कोई चेहरा ही नहीं था. उसकी एक आँख ज़ाया हो चुकी थी, उसकी नाक की जगह सुराख था, उसकी चिन और नेक जो थी वो कॉन्ट्रैक्चर्ड थी, उसका हाथ भी थोड़ा सा मुड़ गया था. और मैंने पूछा आपको क्या हुआ, तो उसने कहा कि मेरे ऊपर तेज़ाब फेंक दिया है और आप इसको ठीक कर दीजिए. पहले मैं अपने उसको बिठा के मैं अपने ऑफिस गई, अपने आप को कंपोज किया, क्योंकि सच बात है कि आई वॉज़ एक्सपेक्टिंग अ वुमन विदाउट अ फेस. और उसके बाद मैंने अपने जो 2-4 डॉक्टर्स थे उनको फ़ोन किया. शाम हो चुकी थी, सब लोग आपको पता है अपने प्राइवेट क्लिनिक्स में बिज़ी होते हैं, तो उन्होंने कहा कल ले आए आपा, कल ले आए. सो आई सेड टू हर, आई सेड के okay, I'll take you tomorrow to the doctors and hospital.
اب آپ چلے جائیے, پھر صبح آ جائیے گا. کہتی ہے مجھے تو نہیں پتا مجھے کہاں جانا ہے. لیکن میں سمجھی نہیں. تو اس نے کہا میں ریلوے اسٹیشن سے, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ لاہور, اینڈ مائی سیلون واز ان گلبرگ. تو ریلوے اسٹیشن سے لے کے گلبرگ تک پہلے وہ پی ٹی وی سینٹر گئی. پی ٹی وی والوں نے یعنی پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر گئی, اور وہاں پر انہوں نے اس کو ہماری طرف ڈائریکٹ کر دیا ڈیپلیکس کی طرف. اور جب وہ پہنچی تو وہ پیدل چل کر آئی تھی. کچھ راستہ شاید اس نے بس میں بھی سفر کیا ہوگا. تو پھر اس کو میں نے رات کو وہیں ڈیپلیکس میں مطلب کہا کہ آپ یہیں پہ رک جائیے, کیونکہ ایک تھوڑا سا خوف بھی تھا جس کی وجہ سے میں اپنے آپ کو بہت چھوٹا سمجھتی ہوں اب جب میں اس کے بارے میں سوچتی ہوں. مجھے تاکہ کہ کہیں اس کے ساتھ جس نے سلوک کیا وہ کہیں اس کا فالو نہ کر رہا ہو تو پھر کچھ غلط نہ ہو جائے. جب میں اپنے گھر گئی تو میری زندگی بدل گئی تھی. مجھے ہر چیز بہت سطحی, بہت ہی اوپری لگ رہی تھی کہ یہ کیسی خوبصورتی ہے اور یہ کیسی چیز ہے جس کے لیے میں 40 سال سے کام کر رہی ہوں. اور اس پہ میں نے اپنے اللہ سے گڑ گڑا کے معافی مانگی سب سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیجیے کہ اتنا کچھ دینے کے باوجود بھی مجھے یہ چیزیں کیوں نظر نہیں آئی. اور پھر شکر ادا کیا, اس لیے شکر ادا کیا کہ چلیے اس قابل سمجھا کہ مجھے ایک لڑکی کی مدد کرنے کے لیے اس بچی کو بھیج دیا. اور صبح میں اس کو لے کے گئی, اور پھر 15-20 دن کے بعد آئے ایکچولی پلیس این ایڈ ان دا نیوز پیپر, اردو کے نیوز پیپر میں, کہ اگر آپ تیزاب یا مٹی کے تیل سے جلائی ہوئی بچیاں ہیں, عورتیں ہیں, تو آپ فلاں تاریخ کو ڈیپلیکس میں آنے لگا. میں نے یہ سوچا کہ میں ایک بچی کو آپریشن کرا سکتی ہوں, اتنی میری اوقات ہے کہ میں 2-4 بچیوں کی اور کرا سکتی ہوں. اور یہ مجھے اندازہ اس وقت بھی نہیں تھا کہ ایک لڑکی گوز تھرو 25, 30, 40 سرجریز ٹو لک بیٹر, اور کبھی بھی وہ نہیں ہو سکتی جو وہ تھی. تو جب میں نے جس تاریخ کو ان کو بلایا اس تاریخ کو 42 گرلس واکڈ ان, 42 برنٹ وکٹمس واکڈ ان. اس میں بچے بھی شامل تھے, عورتیں بھی تھیں, ایسی خواتین جو کہ بہت پہلے جلائی گئی تھیں لیکن ان کے پاس وسائل نہیں تھے. پھر بہت جو 2-1 مہینہ پہلے جلی تھیں, جن کے ابھی تک زخم جو تھے وہ بھرے نہیں تھے. اور یہ سارے 42 لوگوں کو اور بچیوں کو دیکھ, اور چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے جو کہ تیزاب پھینکنے کی زرد میں آ گئے. باپ نے پھینکا, بھائی نے, جس نے بھی, بچے پاس ہوتے ہیں یا گھر میں اگر ہو رہا ہے ان کے اوپر بھی آ گیا تھا, وہ بھی بہت زیادہ تکلیف میں تھے. میں نے نا اپنے اللہ سے کہا, میں نے کہا اللہ میاں میں نے 2-3 مانگی تھی, یہ تو بہت زیادہ ہے. بٹ دین میں ہمیشہ کہتی ہوں, اور یہ قرآن میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی وزن ڈالتا ہے جتنا آپ سہار سکتے ہیں, جتنا آپ اٹھا سکتے ہیں. تو یہ سلسلہ پھر وہاں سے شروع ہوا, اور آج ڈیپلیکس اسمائل اگین فاؤنڈیشن میں 776 برن وکٹمز ہیں پورے ملک سے. ساؤتھ آف پنجاب سے سب سے زیادہ, پھر سندھ میں, پھر KPK میں, اور پھر بلوچستان میں بہت کم. یا تو ہماری ان تک رسائی نہیں ہے یا وہاں پر ایسا ہوتا بھی نہیں ہے, کم ہوتا ہے. لائک انٹیریئر سندھ میں آپ خیرپور, عمرکوٹ, مٹھی تھرپارکر, KPK کی طرف دارالدین میں جائیں, پشاور, اس سے باہر کے علاقوں میں, اور پنجاب میں تو ساؤتھ آف پنجاب ان واقعات سے بھرا ہوا ہوتا ہے. سو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, کیسے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں؟ کوئی TV میں خبر آ جاتی ہے, کوئی ہمیں اپروچ کرتا ہے, اور اس کے بعد ہم اس بچی کو نیئرسٹ میڈیکل فیسلٹیز میں لے کے جاتے ہیں جہاں پر ان کا علاج ہو سکتا ہے. اگر وہاں نہیں ہو سکتا, فیسلٹیز موجود نہیں ہے, تو پھر ہم بڑے شہر میں لے کر آ جاتے ہیں. سو یہ سارا جو پروسیس ہے وہ ہم ان کو فری آف کاسٹ دیتے ہیں. پھر جب کوئی 10-15 سرجریز ہو جاتی ہیں, کسی کی آنکھیں بند تھیں تیزاب کی وجہ سے تو ایک ضائع ہو گئی, لیکن ایک میں بینائی باقی ہے, گردن جو چپک گئی تھی وہ کھل گئی, ہاتھ جو بندھے ہوئے تھے وہ لمبس started working, then we start training them in some kind of skill. کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ بچیاں جو ہیں وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں, وہ خود مختار ہوں, با اعتماد ہوں, با اختیار ہوں. کیونکہ جب وہ پیسے کمانے لگتی ہیں
چاہے وہ 5,000 روپیہ ہی مہینے کا کیوں نہ ہو. اور اب جب وہ اپنے گھروں میں جا کے پیسے دیتے ہیں تو وہی لوگ جو ان کے ساتھ ایسا نہیں کہ وہ ان سے پیار نہیں کرتے, لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہیں ان کے علاج کے لیے, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہے تو ساڈا پتر ہے. تو پھر وہ ان کا ایک اعتماد جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے ان کے اندر ایک جو مضبوطی آتی ہے وہ آنے لگتی ہے, اور پھر آہستہ آہستہ بہتر ہونے لگ جاتی ہے. کیوں ان کو جلایا جاتا ہے؟ اگر انہوں نے شادی سے انکار کر دیا, اگر کسی بڑی عمر کے آدمی سے انکار کر دیا, اگر جہیز کم لائی ہوں, اگر بیٹیاں پیدا ہو رہی ہوں, اور اگر کوئی جائیداد کی تقسیم کا حصہ ہوتا ہے, اور پھر کوئی ایسے جو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں جس میں جو سب سے ویکسٹ لنک ہوتا ہے کسی فیملی کا وہ بچیاں ہوتی ہیں, عورتیں ہوتی ہیں, بیچاریاں جا رہی ہوتی ہیں اور راہ چل کے ان کے اوپر پھینک دیتے ہیں اور کہتے ہیں جاؤ بتا دو, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر تم میری نہیں تو تم کسی کی نہیں ہو سکتی ہو. اور بیٹیاں جو ہیں وہ کیوں ہو گئی ہیں, 3 بیٹیاں ہو گئی, تو یہاں تک یہ میں نے پچھلی دفعہ بھی واقعہ سنایا تھا کہ دادے نے سب سے چھوٹی بیٹی کو تندور میں پھینک دیا تھا, اور وہ ماں نے نکالا, اور جب ماں کو میں نے کہا کہ آپ نے کیوں نہیں پولیس نے پکڑایا, تو اس نے کہا, میرے میاں نے کہا معاف کر دو, بوڑھا آدمی ہے, اور یا پھر بچیوں کو لو اور اپنے گھر چلی جاؤ. سو ایوری ڈے فار آل دس ٹائم ماشاء اللہ سے دیٹ ینگ گرل جو کہ اس وقت 6 سال کی تھی اب 14 سال کی ہو رہی ہے, اسکول میں جاتی ہے, ہم اس کی پڑھائی کے اخراجات اٹھاتے ہیں, شی وانٹس ٹو بیکم اے پلاسٹک سرجن. اب اس کے آپریشن شروع ہوں گے, اور وہ کہتی ہیں کہ مسد خالہ اگر آپ نے میری شکل بدل دی تو میری دوستیں مجھے کیسے پہچانے گی. شی ہیز ایکسیپٹیڈ دیٹ. اس کی چھوٹی سی منڈی سی ناک بن گئی ہے جو کہ ظاہر ہے جل گئی تھی, سر کے بال یہاں تک ہیں, ختم ہو گئے ہیں سارے, بٹ شی وانٹس ٹو بیکم اے ڈاکٹر. شی از دا ون. وہ جہلم میں رہتی ہے بچی, اس کی ماں اس کو اچھے اسکول میں لے کے جاتی ہے, ہم اس کو اس کی فیس اور جو باقی اخراجات ہیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں along with اس کے اب جو اس کے آپریشنز ہوتے ہیں. بچی جب بڑی ہو رہی ہوتی ہے اس وقت نہیں کرتے سوائے اس کے کہ زخم میں آپ نے کوئی کریم شریمیں لگا دی. تو پھر ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا, آپریشنس کیے, ان کو ان کے پاؤں پہ کھڑا کیا. پاؤں پہ کھڑے ہونے کے لیے بچیاں جو ہیں وہ بیوٹی کا کورسز بھی کرتی ہیں, لیکن وہ کر لیتی ہیں تو ان کو بیوٹی پارلرز میں رکھا نہیں جاتا ہے, کیونکہ جو لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ کیا آپ نے ڈرامہ شروع کر دیا ہے, یہ لیں پیسے اور مجھے اس سے کام کرنے دیں. میں کہتی ہوں ویل یو ہیو چوائسیز, پلیز لیو. میں ان بچیوں کو تو نہیں یہاں سے نکال سکتی, لیکن میں آپ سے درخواست کر سکتی ہوں کہ یا تو ان کو موقع دیجیے یا آپ یہاں سے چلے جائیے. تو کبھی ناراض ہو جاتی ہیں, پھر کبھی واپس بھی آ جاتی ہیں, بٹ رفتہ رفتہ ان کی ایکسیپٹنس بڑھتی جا رہی ہے. اور جن بچیوں کو اجازت نہیں ہوتی ہے کام کرنے کی, ان کو ہم گھروں میں کام جو ہے وہ سیلون چھوٹے چھوٹے سے کھول دیتے ہیں. 2.5 لاکھ روپے میں 2 لاکھ روپے میں ایک سیلون بن جاتا ہے ان کے لیے. ان کے گھر میں چھوٹا سا ایک شیشہ لگا دیا, ٹرالی میں سامان رکھ دیا, ایک کرسی رکھ دی, ایک موویبل سنک سا رکھ دیا. میک اپ بنانے کا سب کو شوق ہوتا ہے تو وہ کماتی بھی ہیں, گھر کے پھر باقی افراد. اسی طرح ون وڈ تھنک کہ جو ساؤتھ آف پنجاب میں کتنی اچھی کشیدہ کاری وغیرہ ہوتی ہے, تو یہ بہت کامن چیز ہے. جب کبھی کسی سے کہا جاتا ہے کہ بچیوں کی کوئی مدد کرے, ہماری طرف سے ان کو 10 مشینیں دے دیجیے. ان کو مشینیں کام نہیں آتی ہیں, ان کے ہاتھ ہی نہیں چلتے ہیں. ان کو 10 لڑکیوں کو ٹرین کروا دیجیے. ہم ایک سینٹر بنا لیتے جہاں پر انڈسٹریل ہوم, ہماری بچی ہے کراچی میں جس نے ایک مشین سے اب اس نے 5 انڈسٹریل مشینیں لے لی ہیں. نہ صرف اپنے گھر کے خواتین کو بھی رکھا ہوا ہے, محلے کی بھی, اور پھر ہم نے ان کو اسکول یونیفارمس کا ٹھیکہ دے دیا ہے. تو شی از لائک ناؤ the 4 girls جو کہ نرسز بن چکی ہیں, ایم فل کر رہی ہیں, جو پڑھنا چاہتی ہیں ان کی پڑھائی کے اخراجات دیتے ہیں. ہم اپنی آرگنائزیشن کی طرف سے ان کو میٹرک تک لے کے جاتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم اپنے ڈونر سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ بچی ہے اور اس کے لیے آگے آپ لوگ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں. اس طرح سے کراچی میں جو بچیاں ہیں ان کو ہم نے بائکیا, آپ نے سنا ہوگا یہ ورڈ, جو کہ رائڈرز کہلاتے ہیں. ہم
تو ان کی ٹریننگ کروائی, ان کو پہلے بائسیکل سکھائی, پھر ان کا لائسنس دلوایا, ٹریننگ دی ڈرائیو کرنے کے لیے موٹر بائکس کو, اور اس کے بعد اب وہ نہ صرف اپنے بچوں کو اسکول چھوڑتی ہے, کام کرتی ہے ڈیپلیکس کے بیچ میں جاتی ہے, اپنے بچوں کو اسکول سے لے کر آتی ہیں, پھر شام کو جب واپس جاتی ہے تو ان کی گھر کے میل افراد جو ہیں وہ ان کی موٹر سائیکلیں ان سے اجازت لے کے چلاتے ہیں, اور اس سے کمائی کا ایک ذریعہ بن جاتا ہے. سو اس طرح سے چھوٹے چھوٹے وہ کام جو کہ آسانی کے ساتھ وہ کر لیتی ہیں, بڑی پیاری لگتی ہیں جب وہ اپنا ہیلمٹ لگا کے اور پھر رہی ہوتی ہیں, اور اس کے بعد کہتی ہیں ہمیں کوئی چھیڑتا ہی نہیں ہے, کیونکہ جب ہم اپنا ہیلمٹ اتارتے ہیں تو وہ ڈر جاتے ہیں. اینڈ آئی واز لائک کہ یہ تو بہت اچھی بات بھی ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی تھنک دس از انفارچونیٹ, اٹ از سیڈ کہ ہم ان بچیوں کے لیے جو ہے وہ یہ سوچ رکھتے ہیں, مگر وہ بہت بہادر ریزیلینٹ بچیاں ہیں جو کہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو گئی ہیں. چھوٹے بچوں اور پھر ایسے مرد حضرات بھی ہیں جو کہ جن کے اوپر تیزاب پھینکا گیا ہے. ہمارے اگر آپ ویب سائٹ کو وزٹ کریں گے تو ایمر اقبال ایک بچہ ہے. میں جنا ہاسپٹل میں سول ہاسپٹل میں کسی بچی کو دیکھنے گئی تو ایک لڑکا بھاگتا ہوا آیا, کہتا ہے باجی آپ لڑکوں کا بھی کرتے ہیں علاج؟ میں نے کہا کیا ہوا ہے, آپ میرے بھائی سے آ کے مل لیں. Now here was a boy who must be like 23 years old, 22 years old, پورا سفید پٹیوں میں لپٹا ہوا, اس کی تصویریں آپ دیکھیں گے آپ دیکھ نہیں سکیں گی, اور وہ سانس لے رہا تھا اور وہ بچ گیا تھا, چہرہ وغیرہ سب گیا, اس کی دونوں آنکھیں چلی گئی تھی. تو میں نے کہا احمد کیسے ہو بیٹے؟ کہتا ہے شکر الحمدللہ. اس نے جس کنوکشن کے ساتھ اپنے اللہ کا شکر ادا کیا وہ مجھ جیسے کیا آپ سب لوگوں کو ہلا دینے کے لیے کافی تھا. اب احمد جو ہے وہ سندھ میں ہمارا ایمبیسڈر ہے. وہ ویسے بھی ایجوکیٹڈ بچہ تھا, ٹیکنیکل کوئی جی, اور اس کے ہوا یہ کہ پھر بہرحال اس نے وہ اپنی اس لڑکی نے کہا کہ میں تم سے پھر بھی شادی کروں گی, لیکن احمد نے منع کر دیا. اس نے کہا نہیں, میں ابھی اس قابل نہیں ہوں کہ میں آپ کو پال سکتا ہوں یا آپ کا خیال رکھ سکتا ہوں. بہرحال احمد اس وقت جو ہے وہ IT میں اپنا مکمل کر چکا ہے کورس, ٹیلی کمیونیکیشن میں کر چکا ہے. اس نے اپنا ایک کوئی چینل بھی بنا لیا ہے جس میں وہ باتیں کرتا ہے, بولتا ہے. امیزنگلی بریو بوائے. اور ابھی میں نے اور احمد نے مل کے سندھ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن داخل کی ہے کہ تیزاب کا کھلے عام بیچنا جو ہے اس کے اوپر تھوڑے سا کنٹرول کیا جائے, کیونکہ تیزاب اچھے کاموں میں بھی استعمال ہوتا ہے, انڈسٹریز میں ہوتا ہے, لیکن جو تیزاب ان بچیوں کے اوپر یا ان بچوں کے اوپر پھینکا جاتا ہے وہ عام 150 روپے میں ملتا ہے, اور اگر آپ ان سے کہیں تیز والا تیزاب چاہیے تو 200 روپے میں مل جائے گا. 200 روپیز میں آپ کسی کی زندگی ختم کر دیں یا خراب کر دیں زندگی بھر کے لیے. مطلب یہ ایک انبلیویبل فینومینن ہے جو کہ وی ہیو ٹو ناؤ اسٹاپ دیٹ. لاز بن چکے ہیں, ہمارا ملک بہت پیارا ہے, اس میں درختوں کے لیے بھی قوانین ہیں اور جانوروں کے لیے بھی قوانین ہیں, اور عورتوں کے لیے جو تیزاب کا یہ جلائے جانے کے واقعات تھے اس پہ ترمیمات ہو چکی ہیں, اور اب کچھ پروونشل اسمبلی سے بل بن گیا ہے, لا بن گیا ہے, اور کسی میں بھی بل کی صورت میں موجود ہے. مگر میڈیا ہیز پلیڈ اے ویری ویری امپورٹنٹ پازیٹیو رول, کیونکہ وہ فوراً ہی آپ کو پتہ ہے ویڈیو تصویر وائرل ہو جاتی ہے, اور پھر بہت سارے لوگ پہنچ جاتے ہیں اس بچی کے پاس کہ ہم ان کا علاج کرائیں گے, لیکن کرا نہیں پاتے کیونکہ بہت لمبا ہوتا ہے. لیکن اب آپ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ حکومت آپ کو کیا مدد دیتی ہے, تو حکومت تعریفیں کرتی ہے, میڈلز دیتی ہے, اور ہمیں ایک خط لکھ کر دے دیتی ہے کہ آپ جا کے بیت المال سے پیسے لکھوا لیجیے, اور بیت المال میں جب ہم چکر کاٹ کے تھک جاتے ہیں نہیں وہ منع کر دیتے ہیں, یا کوئی اس میں چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ بچیاں غریب ان پڑھ جاہل وہ کیسے. تو اس کے بعد ہوا یہ کہ
हमारे पास फिर डॉक्टर्स की टीम खुद ब खुद आने लग गई. इटालियन डॉक्टर्स आए, फ्रांस से आए, अमेरिका से आए, स्पेन से आए. ये सब अपने ओन पर आते हैं, मेरे साथ मेरे घर में रहते हैं, 1 हफ्ते के लिए इलाज करते हैं, जितनी भी बच्चियों का हो सकता है, फिर चले जाते हैं. अनफॉर्चुनेटली 9/11 के बाद क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न्स थे तो थोड़ा कम हो गए, लेकिन अब फिर से अब हमारे पाकिस्तानी ही डॉक्टर्स जो हैं वो आते हैं. बट दैट डजंट मीन दैट हमारे अपने सर्जन्स और प्लास्टिक सर्जन्स जो हैं वो अच्छे नहीं हैं, वो बहुत अच्छे हैं. और अब वो खुद आगे बढ़ते हैं और पूछते हैं और मालूम करते हैं. और हम ये ज़रूर करते हैं कि हमने हर हॉस्पिटल के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है. वेल, नॉट रिटन कॉन्ट्रैक्ट, एक इस तरह का है कि जी दे चार्जेस 65,000 रुपीज़ पर सर्जरी. तो हमारी बच्चों के ऑपरेशन जल्दी हो जाते हैं और अच्छी बाकी सारी चीज़ें भी साथ साथ चलती रहती हैं. सो वन सर्जरी वुड कॉस्ट अराउंड $300 ओनली. अगर वो यहाँ पर हो तो उससे कहीं ज़्यादा एक्सपेंसिव हो. उनकी तालीम और तरबियत और जो उनका बिजनेस सेटअप करना है वो भी कोई इतना बड़ा काम नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं. How many surgeries? 35, 40. तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि आप लोग ये ना कहें कि मैं उस लड़की को स्पॉन्सर करना चाहूँगा, क्योंकि उस लड़की की बारी शायद साल में 2 दफ़ा ही आए, लेकिन उस दौरान में और भी बच्चियाँ आ जाती हैं. तो हमारा टारगेट होता है 100 सर्जरीज़ का. 100 सर्जरीज़ के बाद during the 15-20 surgeries, then we start training them, then we start giving them empowerment by opening businesses or employing them. उसके अलावा जो बड़ी उम्र की ख़वातीन हैं जो बहुत पहले जला दी गई थी और उसके बाद उनका इलाज नहीं हुआ, उनको जो है हम उनके टक शॉप्स बना देते हैं, जिसको हम परचून की शॉप कहते हैं, परचून की दुकानें. तो वहाँ पे वो बैठ के अपनी वो सुपारी और छालियाँ और स्वीट्स वगैरह या बिस्किट्स वगैरह और वो दे अर्न. और मज़े की बात ये है, बहुत से इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो कि कराची में हैं टेक्सटाइल के, वहाँ पे भी हमारी बच्चियाँ काम करती हैं. सो हमारी ख्वाहिश ये होती है, कोशिश ये होती है कि इनको अपने पाँव पे खड़ा कर दें, ताकि वो अपने आप को वो डिमीन जो एक हो जाता है ना कि हाँ सोसाइटी का, दे शुड बी ऐसा हिस्सा बने सोसाइटी का जहाँ पे वो बोझ ना हो और बाकियों की भी मदद कर सकती है. सो बस एक चीज़ और रह गई कि उस सारे सिलसिले में अवेयरनेस बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर मैं बताऊंगी नहीं तो आगे कोई बढ़ेगा नहीं. यहाँ पर आप लोगों के पास आने का मकसद एक बुरा पिक्चर नहीं दिखानी है, बल्कि एक बहादुर पिक्चर दिखानी है. एंड आई एम सो ग्रेटफुल कि आज मेरी बुशरा अंसारी साहिबा जो हैं वो आज से नहीं पहले दिन से मेरे साथ हैं. जब कभी आवाज़ दी जब मौजूद होती है, कभी नहीं हुआ कोई नखरा हो. ये सब हार के पहुँची है और किस के लिए नहीं करती हैं. और मैंने सिर्फ इनसे कहा कि आज हमारी बड़ी प्यारी ख़वातीन आएंगी, तो शीशे बिल्कुल कहाँ जाना कब जाना. मैंने कहा थोड़ा सा टाइम दे दीजिए. उन्होंने कहा नहीं, मैं जितना आप टाइम रिक्वायर्ड है मैं आपको ज़रूर दूँगी. इट्स वेरी काइंड ऑफ हर एंड ऑफ कोर्स आई एम रियली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू कि आप लोगों ने भी वो टाइम दिया. आई विल पुट ऑन गिव द माइक टू बुशरा नाउ, ताकि वो भी कुछ बोलें बताएं. और फिर आप लोगों में से कोई सवाल पूछना चाहे. जी बिल्कुल ठीक है बुशरा. मुसरत ने जिस तरह से अपनी ज़िंदगी बदलने का आपको एक मोमेंट बताया है, ऐसा ही एक मोमेंट हर इंसान को मिलता है. उसको पहचाने या ना पहचाने या उसको इग्नोर कर दे, ये उस पर है. इनकी पूरी फैमिली एक अलग तरह की फैमिली है, बहुत स्पिरिचुअल और बहुत ही काइंड लोग हैं सब के सब. हमारी फैमिली फ्रेंडशिप भी है और हमारी कुछ रिश्तेदारी भी है, और दिल का तो सबसे प्यारा रिश्ता है. जिस तरह ये बता रही हैं, अब आप अपने अपने तौर पे सोचें, मैं भी सोचूं, अगर हमारे चेहरे पे ज़रा सा कुछ निशान लग जाए या हम किसी दिन अच्छे नहीं लग रहे होते, जैसे कि मैं तो बिल्कुल ही अच्छी नहीं लगती, बहुत ही ज़ोर लगाना पड़ता है, मैं 1-1.5 घंटे में मरम्मत होती है,
तो मतलब फिर आप कहते कि मेरी शक्ल अच्छी नहीं लग रही, या मेरे निशान पड़ गया, या दाना निकल आया, या कुछ भी, खुदा न खास्ता चोट भी लग सकती है, तो कैसा दिल ख़राब होता है, लगता है दिल टूट गया है। मतलब बाहर जाने को दिल ही नहीं चाहता, किसी की शक्ल देखने को नहीं चाहता, छूट जाता है इंसान के बस अपनी मैंने किसी से मिलना। तो वो जो बेचारी बेबस मासूम लड़कियां हैं जिनके मुँह के ऊपर एक तो तकलीफ़, जो एक हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि आग से जलने में और तेज़ाब से जलने में कितनी तकलीफ़ और कितना फ़र्क है। आग से जलने का भी अपना फ़र्क, अपनी तकलीफ़ है, लेकिन तेज़ाब की तकलीफ़ जो है उससे 10 गुना ज़्यादा है, क्योंकि वो अजीब सी तकलीफ़ है जो कि आपकी स्किन के अंदर पता नहीं क्या ही कर रही होती है, जिसको कोई देख भी नहीं सकता। लोग कहते हैं हमें पता नहीं चला, हमने समझा किसी ने पानी फेंका है, फिर हमें पता नहीं क्या हुआ। तो वो तो हम कोई खुदा ना करे कि हम में से कोई इससे गुजरे और इसको समझ सके, लेकिन आप उनकी तकलीफ़ देखें। उसके बाद जो रिजेक्शन ख़ानदान से, मुआशरे से, और जो ज़िल्लत के अब कहीं की भी नहीं रही है, जो वो चाहते हैं, जो तेज़ाब फेंकते हैं वो तो यही चाहते हैं ना कहीं की भी ना रहे, और उसके साथ फिर जिंदा रहना, फिर घर वाले भी चाहते होंगे कि ये मर ही जाए तो अच्छा है, अब हम इसका क्या करें, क्योंकि बेचारे वो क्या करें। तो गुर्बत, ऊपर से माहौल, ऊपर से रिश्तेदार, ऊपर से बातें, कोई कहता होगा इसने ज़रूर उसको इशारा किया होगा तभी तो उसने यूँ किया, तो उसने तू किया। अभी जो लड़का बता रही है IT में है, बहुत ही ब्रिलियंट है, मैं मिली थी उससे, उसकी बीवी का कोई एक्स मंगेतर था शायद, उसको बदला लेना था अपनी बीवी के नेक्स्ट जो भी होने वाला हस्बैंड था, उस बेचारे लड़के को बेकसूर का जला दिया। इसी तरह लोग अपनी बीवियों को डराने के लिए अपने बच्चों को जला देते हैं। कुछ ना कुछ ज़हनी मसाइल होते ही हैं जो कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है। कमज़ोर के ऊपर अटैक करने का मज़ा ही कुछ और है, चाहे वो लड़का हो या वो लड़की हो। लेकिन लड़कियाँ चूँकि ज़्यादा सॉफ्ट टारगेट है और आसानी से उन पर हमला हो सकता है। फिर जो हमला हो गया, वो हादसा हो गया, किसी का खुदा ना करे एक्सीडेंट होता है, उसकी टांग टूट जाती है, वो तकलीफ से गुजरता है, फिर वो क्रचिस पे आता है, फिर टांग टूट जाती है, फिर वो चल पड़ता है। ये वो तकलीफ है कि जो तकलीफ रफा हो के ही नहीं देती, नॉट ओनली फिजिकल बल्कि इमोशनल जो एक तकलीफ है उसका तो मतलब कभी अख्तिताम नहीं होता। अब वो एक हमारे यहाँ तो इस चीज़ों का मजाक ही नहीं है कि काउंसलिंग भी होती हो या कोई डॉक्टर बैठे हो, बल्कि काउंसलिंग वाली दुनिया हो, वो यहाँ होती होगी, जो भी है तकलीफ तो वो भी है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ उपाय इसका होता है। इस सूरत हाल में सिर्फ उनको दवाई दारू नहीं, ये जो उनको कंस्ट्रक्टिव लेवल के ऊपर उनको खड़ा करना और उनको एक फ़ाल इंसान बनाना, माशरे में कॉन्फिडेंस के साथ उनको यूज़फुल बनाना। सबसे पहली मिसाल तो ये कि डेपिलेक्स में ही एम्प्लॉयमेंट दी हुई है अपनी हमारी मसरत ने कई जगह पे, और वो लड़कियां इतनी कॉन्फिडेंटली बाल बना रही होती हैं। और आप ये सोचें, मैं सोचती हूँ जब कभी मैं देखती हूँ कि वो एक किसी अपने क्लाइंट को खूबसूरत बना रही है, उसका मेकअप कर रही है, उसके बाल अच्छे बना रही है, उसको सजा रही है, अपना क्या हाल है, अपने दिल पे से रोज़ाना कितनी दफ़ा वो पाँव रख के खुद गुजरती होंगी। अगर हम और आप जाएं और हम ऐसे उनको एक कैजुअल लुक दें, हम उनको ना जाहिर करें, हम तो नहीं करते, बिल्कुल नॉर्मल बात करते हैं, अच्छा क्या हाल है, कोई ज़ाहिर बात हो एजुकेटेड लोग आते हैं ना जो इस तरह तो नहीं कहते कि हाँ तुम्हें क्या हुआ, मगर फिर भी जब वो अपने सामने खुद शीशे में अपने आप को देखती हैं तो क्या कुछ नहीं, रोज़ाना सुबह से रात तक कई दफ़ा मरती होंगी एक दफ़ा जीने के लिए। सो मुझे सिर्फ ये लगता है कि ये एक बड़ी अफसोसनाक सिचुएशन है जो इंडिया में भी बहुत है, पाकिस्तान में भी बहुत है, हमारे माशरों में ये अनफॉर्चुनेटली ये होता ही चला जा रहा है और ये रुक के नहीं दे रहा। अब ये बिल बनाने में जितनी एफर्ट इन्होंने की, इन्होंने बहुत कोशिशें की, इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी जब आसानी से वो मिलता है एसिड हर जगह से, गटर खोलने वाला एसिड आप किसी के मुंह पे डाल के उसकी ज़िंदगी गटर बना दें, आपकी मर्जी है। तो उसमें ये एक पूरे केस को फॉलो अप करना और उसको लेके चलते रहना, ये नहीं कि एक दफ़ा किसी की मदद कर दी फिर आप चले गए कहीं और, ऐसा भी होता है। लेकिन ये जो केसेस उठाती हैं इनको लेके पूरा फॉलो अप करना, उनको खड़े करना, उनको कॉन्फिडेंट करना, उनके लिए कोई काम ढूंढना, उनकी इमोशनल बिल्डिंग करना, ये एक बहुत ऑनगोइंग प्रोसेस है, ये बड़ा मुश्किल काम है। और ये मसरत ने जिस तरह से इसकी अहमियत को समझा है, इससे पहले कभी नहीं समझा। अब कुछ चीज़ों की अवेयरनेस हो गई है, लेकिन जब मसरत ने इस चीज़ पे कम से कम इस काम पे जो गौर किया है वो अभी तक और किसी ने नहीं किया। एसिड विक्टिम्स के ऊपर और किसी ने उस तरह से एक आध को किसी ने देखा होगा, मगर ये अच्छा होगा अगर ये फ़ोन बंद हो जाए थोड़ी देर के लिए प्लीज़,
पता नहीं क्या मसला है यहाँ पे, कर देनी चाहिए जैसे सीरियस बात हो रही होती है ना। तो उस तरह से लेके चलना। अब मैं देखती हूँ ट्रांसजेंडर पे भी लोगों का ध्यान है, उनको लोग जला देते हैं, मार देते हैं, बेचारों को उनको पता नहीं क्या क्या ही कहते हैं। तो वो एक अलग, वो भी कुछ काम कर रहे हैं लोग, लेकिन ये सिर्फ एक दफ़ा किसी का इलाज कराने वाला काम नहीं है। बहुत से इटालियन मुझे पता है बहुत आते थे डॉक्टर्स बाहर से, उनके खर्चे भी, वो तो खैर वॉलंटरीली भी आते हैं, उनके यहाँ तो नेकी का तो हमसे कहीं ज़्यादा ही इस्लाम है उनके दिल में, क्योंकि ये सब तो इस्लाम में हमें बताया जाता है कि यूँ करना है, और प्रैक्टिकली यहाँ और वहाँ ज़्यादा होता है। सो इसके लिए मुझे लगता है कि मैं नहीं कह सकती कि इतना फंड होना चाहिए, इतना फंड हो, क्योंकि ये तो ऑनगोइंग काम है। अगर मुसलसल आप ईयरली कुछ बजट निकाल सकते हैं कि ईयरली हमने ये एसिड विक्टिम जो बर्न विक्टिम है उनके लिए हमने हर साल $10,000 या $15,000, मुझे लगता है, जैसे मैं एक ऑर्गेनाइजेशन का काम करती हूँ इंडस हॉस्पिटल के साथ काफ़ी सालों से हूँ, तो वो इंस्टॉलमेंट्स पे भी करते हैं। तो मसलन आप भी, अगर मुझे नहीं पता शायद आप करती होंगी, अगर आप में से कुछ लोग अपना कोई बजट साल का निकालते हैं ज़कात का, या लुई वुइटन के बैग ले के दफ़ा करते हैं, अब छोड़ दें, बहुत हो गया, वो शौक पूरे हो गए ना, आप छोड़ दें, उसका कोई बजट रख लेंगे, इससे मैं ये ले सकती थी, अब मैं ये बजट रखूँगी या रखूँगा। वो $10,000 अगर आप इंस्टॉलमेंट्स में भी देना चाहें तो ये, क्योंकि ये ऑनगोइंग प्रोसेस है, ये एक दफ़ा देने वाला काम नहीं है। सो इस तरह अगर आप सोचिए, और मेरा यकीन है कि मुझसे कहीं ज़्यादा बेहतर प्लान्स हैं इन लोगों के, किस तरह से ये लोग डोनेशंस लेते हैं। मैं भी समझती हूँ कि मसरत अपनी फैमिली से ज़्यादा जनरेट करती है, ये सब बहन भाई इसी तरह हैं, अपने मिलने वालों से कर लेती है, ये बहुत ज़्यादा शोर इधर उधर मैं नहीं देखती कि या लेके बहुत सारे इवेंट्स नहीं करती है, ये बहुत लो की में करती है, मगर इनका काम बहुत लंबा वाला है, छोटा काम नहीं है। सो आप लोगों से बस यही दरख्वास्त है, सिर्फ अपने अपने चेहरे शीशों में देखें और फिर सोचें कि उनके दिल पे क्या गुजरती है। एक वो मजलूम लड़कियां जिनका कसूर नहीं होता, और फिर उनकी मदद के लिए ये एक इंसान जिसको ये अभी भी मैंने पूछा, अब ये दिस इज समथिंग पर्सनल, ये कराची में आजकल ज़्यादा होती है क्योंकि इनकी अम्मी बीमार है, तो मैंने कहा लाहौर वाला घर क्या किया, बंद कर दिया? इसने कहा नहीं, वहाँ तो एसिड विक्टिम लड़कियाँ रहती हैं और नौकर चौकीदार भी हैं, लेकिन वहाँ तो 3 है या 4 है, तो वो उनके लिए मैंने घर खुला छोड़ा है। बंदा कहता है कि इनको किसी हॉस्टल में रख देती हूँ, इतना बड़ा घर बार वहाँ चल रहा है, ज़ाहिर बिल चल रहे होते हैं, बिजलियाँ चल रही होती हैं, नौकरों की तनख्वाहें चल रही होती है, एक सिस्टम है, गार्ड रखे हुए हैं, सब कुछ होता है ना, तो वहाँ वो उनके लिए घर खुला है। सो आपसे बस यही दरख्वास्त है, आप सब लोग, हम तो ओवरसीज़ आते ही मांगने इसीलिए मांगने आते हैं डोनेशंस, क्योंकि आप लोगों के दिल बहुत बड़े हैं, सच्ची बता रही हूँ। शौकत खानम था या मैं उनके साथ बहुत ट्रैवल करती थी, या इंडस हॉस्पिटल है या सिटीजन फाउंडेशन है, सब बाहर इसीलिए आते हैं क्योंकि आप सबके दिल बहुत फराग है और आप लोग पाकिस्तान में इस वक्त ज़्यादा सहूलत में भी है। सो बस इस बारे में आप सोचिएगा, और जिस तरह भी हो सके, जितना भी हो सके, ईयरली, क्वार्टरली, जैसे भी आप हो, या एकदम भी आप देना चाहें। सो एंड यू नो ऑफ कोर्स आप यू कैन ट्रस्ट मुसरत मिसबा, आपको पता है ये बिल्कुल ठीक जगह चीज़ें जा रही हैं, इसमें कोई ऐसी शक वाली बात नहीं है कि कहीं ज़रा सा भी आपके मान लो कि पता नहीं काम सही हो रहा है नहीं हो रहा है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोग यहाँ आए। Thank you, Prashant Sahiba and Musarat Misbah. It's not a long talk. ये इतनी लंबी मतलब हफ्तों बैठकर ये अपनी सारी किस्से और वो सारी जो स्टोरीज़ हैं उन लड़कियों की वो सुना सकती हैं। आप इमेजिन कर सकते हैं 776 केसेस, तो हर एक कहानी कितनी तकलीफदेह होगी। और जैसे मुसरत ने कहा, हम इससे पहले कि हम डोनेशंस लेने का सिलसिला शुरू करें, मैं चाहूँगी अगर आप लोग साथ साथ हम डोनेशंस की भी बात करते जाते हैं, और आप लोग अगर साथ साथ अगर किसी के जहन में कोई भी सवाल आता है डोनेशंस, क्योंकि जैसे बुशरा अंसारी साहिबा ने कहा कि ये ऑन गोइंग लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, ये एक दिन का नहीं है,
یہ آپ کی سرجریز ان بچیوں کی چلتی ہیں اور اتنے کیسز آتے رہتے ہیں. بلکہ ابھی 4 دن پہلے کی بات ہے کہ ہم ایک ایونٹ میں تھے اور مسرت مصباح کے پاس ایک کال آئی تھی اور حال ہی میں بھی ایک اور انسیڈنٹ ہوا اور ایک سمجھیں کہ ایک کیس کا ایڈیشن ہو گیا. تو یہ اور ایک سرجری کہ وہ جیسے انہوں نے کہا کہ $300 اور ایک جو بچی ہے یا ایک خاتون جو ہیں وہ ایک نہیں 20 25 40 سرجریز سے گزرتی ہیں اور اس کے بیچ میں ان کو 6 مہینے کا گیپ دینا پڑتا ہے تاکہ ان کی جو ریکوری ہے اس کا ٹائم دیا جا سکے. ایسا ہی ہے نا مسرت مصباح؟ اور اب میں آپ لوگوں سے اور دیکھیں ہم سب کے دل ہیں, ہم سب مائیں بھی ہیں, ہم بہنیں ہیں, باپ ہیں, بھائی ہیں, بیٹے ہیں. ہم کبھی اپنی بچیوں, اپنی بیٹیوں, اپنی بہنوں, اپنی ماؤں کو خاص طور پر ان حالت میں, اس طرح کی حالت میں کبھی دیکھنا. اور ہم کون ہوتے ہیں جیسے مسرت مصباح نے کہا کہ غلط اور صحیح کا فیصلہ. جی بالکل. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ڈبل اسمائلی فاؤنڈیشن بھی اس چیز کا خیال رکھتا ہے کہ یہ میرا یا آپ کا یا کسی کا بھی پروگیٹو نہیں ہے کہ اس کو سزا دیں. آپ سزا آپ کو جتنے بھی ریزنس میں نے آپ کو بتائے تھے, دیکھیں اسلام کے اندر شادی کی اجازت ہے بچی کو, اپنی پسند کی اجازت ہے بچی کو. اگر وہ اپنی شادی میں ناخوش ہے تو جہاں مرد کو طلاق کہا گیا وہاں پہ اس کو خلا کہا گیا. اگر آپ جائیداد کی تقسیم دیکھ لیں, قرآن میں کی چیز لکھی ہوئی ہے. آپ جہیز کی بات کریں, آپ کو پتہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ حضرت فاطمہ الزہرا کو انہوں نے کیا جہیز دیا تھا؟ یہ کون سی چیزیں یہ کیوں نہیں بتائی جاتی ہیں؟ اٹس ویری امپورٹنٹ فار آل آف اس کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں, ہم ان کی بسم اللہ کرتے ہیں, قرآن ختم ہوتا ہے, ہم مٹھائی بانٹتے ہیں, لیکن ہم ان کو وہ شعور نہیں دیتے جو کہ قرآن سے ان کو ملنا چاہیے. جہاں آپ کو پتہ چلے کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ اتنے بڑے ہو گئے ہیں کہ وہ گناہ, ثواب, اچھائی, برائی, غلط اور صحیح رشتوں کی پہچان کریں, وہاں پر ہمیں ان کو فوراً قرآن کا ترجمہ اور اس کو سمجھانا شروع کر دیں. میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہی کہ ہر بچہ اور بچی جو ہے وہ 7 سال اور 11 سال کی عمر میں عالم اور عالمہ بن جائے گا, نو. لیکن وہ شعور بیدار ہو جاتا ہے. تعلیم کا فقدان ہے ہمارے ملک میں, ہمیں پتہ ہے, لیکن مذہب سے بھی دوری ہے. اور اس کا شاید ایک ریزن یہ ہے کہ خواتین کے حوالے سے قرآن میں جتنی بھی آیات ہیں اور جو سمجھایا گیا, بتایا گیا, اس کا پرچار نہیں ہوتا ہے. اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہیں عورت کھڑی نہ ہو جائے, کہیں وہ آواز نہ بلند کر دے, کہیں وہ قرآن کی وہ سورہ یا کوئی آیت جو ہے وہ کوٹ نہ کر دے جس میں بہت صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ اپنی عورتوں کی نگہبان ہیں, آپ ان کی ذمہ داری, آپ ان کے نان نطفے کی ذمہ دار ہیں. یہ تمام چیزیں بہت ضروری ہیں. ہم اپنے بچوں کو سکھائیں, بیٹوں کو سکھائیں. بیٹیوں کو یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ جی آپ شادی کے بعد آپ کی بس اب لاش ہی اٹھے گی اس گھر سے, لیکن اس لڑکے کو جو کہ جس کا غصہ مجھے پتہ ہے, اگر میرا بیٹا ہے تو مجھے پتہ ہے کہ میرے بیٹے کا غصہ کتنا ہے, وہ کتنا شارٹ ٹیمپر ہے, اس کو میں کیوں نہیں تربیت دیتی. میں صرف ایک رشتہ ہی اس کو عزت کرنے کے لیے بتاتی ہوں, وہ بھی ماں کا. ہر رشتہ جو ہے عورت کا وہ عظیم ہے, ایک بہن کا, ایک بیٹی کا, ایک بہو کا, پھپھو کا, مطلب کسی کا بھی لے لیجیے. سو آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہر رشتہ جو ہے اس کی پہچان اور اس کی تربیت جو ہے وہ ہمیں اپنے لڑکوں کو بھی دینی چاہیے. یہاں تو سب لوگوں کو ایکچولی رائٹس دینے پڑتے ہیں نا, آدھی چیزیں چلی جاتی ہیں, ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے. میری بڑی بیٹی جو ابھی پچھلے دنوں سے کچھ ترجمے سے قرآن شریف پڑھی تھی, اس کو بڑا مزہ آ رہا ہے. کہنے لگی اماں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, ہمیں تو اللہ نے عورتوں کو شہزادیاں بنایا ہے, اتنے رائٹس دیے ہوئے ہیں, اور ہمارے پاس تو یہ رائٹس ہیں, ہمارے پاس تو وہ رائٹس ہیں. سسرال کی خدمت ہمارے پہ فرض نہیں ہے, انسانیت ہے, اور اگر ہمارا دل چاہے تو ہم ساس سسر کی خدمت کریں, ہمیں حکم نہیں ہے. یہ تو میں نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ رائٹس کا تو پتہ چلتا ہے انسان کو, آپ کو پتہ چل گیا.
तो जिसने देने उसको ना पता हो तो फिर क्या कर लेंगे हम उसका। मैंने कहा इधर ही ठीक हो भाई तुम, अगर यहाँ उसका मियाँ इधर है यहाँ राइट्स भी दे देगा, और ऐसे वो है बड़ा अच्छा था। मैं कहा बेटे पाकिस्तान के लड़कियों को राइट्स ना बताना, उनको राइट्स पता चल जाएंगे तो वो क्या करेंगे, लेंगे किससे, जो देने को तैयार नहीं उसका क्या होगा। दूसरी बात जो सबसे ज्यादा है वो ये कि जिसने तस्वीर खिंचवानी है मेरे साथ $100 तैयार रखे, मैं मुफ्त में नहीं खिंचवाती, ये मेरा असूल है बिल्कुल। और वो जाकर माइंड अगेन मैं जहाँ जाती हूँ, जिंदगी ट्रस्ट, इंडस हॉस्पिटल, सिटीजन फाउंडेशन, तस्वीरों में $100 होते, किसी ने देंगे तो नहीं देंगे, तो मैं बता रही हूँ। और वो सब एक गल्ला बनाए यहाँ पे, और मेरी तस्वीर $100 में एक मैं पूछता हूँ, मुझे मोहब्बत है लोगों की, 2-3 जगह पे ऐसा, कई जगह पे मैं ऐसे ही करती हूँ। मैं कहती हूँ इनका टिकट निकलाएगा, इनका होटल का खर्चा निकलेगा, सिरों के पैसे लूँगी। तो एक खातून है इतनी प्यारी है खड़ी, कहने की तुम्हारे लिए $1000 दे दोगे तो मुझे इतनी अच्छी लगती है। जान के सुनाया भी है कि शायद ऐसी कोई आंख बता दिया मैंने। बहन आयशा को पता है, याद है आयशा, हम सेंट लुइस में थे, डेलस में थे, ये बहुत गुस्से की टीम है, और ऐसा घूरती इंसान को कि वहीं $100 निकल आते हैं। हमने इनको दे के टोकरी दे के खड़ा किया था, अच्छे खासे पैसे जमा हुए थे, याद है? बिल्कुल, तो ये मैं मजाक नहीं करी, बहुत सीरियस बात है। जी, जैसे बुशरा अंसारी साहिबा ने कहा, और इनकी ज़ुबान से कहना तो आप सब लोगों के लिए हर पे आखिर होना चाहिए, क्योंकि ये हमारी बहुत ही प्यारी और बहुत ही खूबसूरत हमारी सेलिब्रिटी, हमारे पाकिस्तान का फ़ख्र है, नो डाउट। जी।